बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम। क्रिकेटर पीके पर हाजिर है नियाज वालम साहब। मैं तो सिंध से हूँ और हमारे यहाँ तो बासी ईद कहा जाता है, मगर अब पंजाब में अब मुझे नहीं मालूम कि ईद उल फित्र के लिए ही मखसूस है या ईद उल अजहा पर भी ये ईद और टरो और इस तरह से होते हैं। बहरहाल आज ईद का दूसरा रोज़ है, ईद उल अजहा का दूसरा रोज़ है। कुर्बानी इब्राहीम, बल्कि कुर्बानी इस्माइल कहा जाएगा। कुर्बान तो इस्माइल हुए थे, इब्राहीम तो अल्लाह के रास्ते में अपने बेटे को कुर्बान करने जा रहे थे, मगर उस बेटे के भी कुर्बान जाइए कि जो बाप के हुक्म के आगे जिसने अपना सर तस्लीम खम कर दिया और कहा बाबा जान आप अल्लाह का हुक्म पूरा कीजिए, मैं हाजिर हूँ। तो कुर्बानी इब्राहीम व कुर्बानी इस्माइल का ये रोज़े यादगार उसको मना रही है उम्मत मोहम्मदी, और आज ईद का दूसरा रोज़ है। बहरहाल मैं एक ऐसा दीवाना हूँ, एक ऐसा जुनूनी हूँ कि जिसे छुट्टी के नाम से ही चिढ़ और आई डोंट लाइक लीव, और सोचता हूँ कि बस ज़िंदगी भर मैं अक्सर एक दोस्त हैं वसीम खान हैदराबाद से, आजकल मेरा ख्याल है आज चैनल के ब्यूरो चीफ हैं, वो हैदराबाद में एक चैनल में हम साथ काम किया करते थे। तो वो अक्सर मुझे कहा करता था कि वो बुड्ढे अब आराम कर, अब तेरे आराम करने के दिन हैं। और मैं उसे कहा करता था कि नहीं वसीम खान, मैं चाहता हूँ कि मैं इसी तरह से किसी इवेंट की जो है वो कवरेज कर रहा हूँ, कैमरा मेरे सामने हो, अक़ब में मेरे वो मंज़र हो जिसकी मैं मंज़र कशी कर रहा हूँ, और अटैक हो, मुझे अस्पताल ले जाया जाए और फिर उसके बाद में ख़बर नशर हो कि अस्पताल जाते हुए मालिक हकीकी से जा मिले, जहाँ मरना हो सके। तो मैं काम करते हुए मरना चाहता हूँ, बिस्तर पर लेट कर नहीं, घर में बैठ कर नहीं। तो जनाब आज ईद के रोज़ दूसरे रोज़ भी हाजिर हूँ मैं। वेस्ट इंडीज़ क्रिकेट बोर्ड ने जो है वो जो दो टेस्ट मैचेस की सीरीज़ जुलाई अगस्त में पाकिस्तान खेलने जा रहा है, 25 से 29 जुलाई तक। पहला टेस्ट मैच वहाँ होगा वेस्ट इंडीज़ में, पाकिस्तान की टीम वहाँ जाएगी और ये ब्रायन लारा एकेडमी पर पहला टेस्ट मैच होगा जो दो मुल्कों की टीमें खेलेंगी। इस तरह से उसका भी इफ्तिताही टेस्ट मैच होगा और एक तारीख अपना आगाज़ लेगी 25 जुलाई को, और उसके बाद में 2 से 6 जून तक दूसरा टेस्ट मैच खेला जाएगा क्वींस पार्क ओवल में। ये दोनों टेस्ट मैचेस एक ही जगह होंगे। जजीरों का मुख्तलिफ जज़ायर गरबुल हिंद भी कहलाता है, तो ये जजीरों का मुल्क है वेस्ट इंडीज़। तो ये जजीरा ट्रिनिडाड एंड टोबैगो, उसी पर ये दोनों टेस्ट मैचेस खेले जाएंगे। और पाकिस्तान की टीम अभी तो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 30 मई से 3 एक रोज़ा मैचों की सीरीज़ उसका आगाज़ करने जा रही है। शाहीन आफरीदी इसके कप्तान, उनको बहाल रखा गया है और तसलसल में वो करेंगे कप्तानी, क्योंकि अभी रिजवान को जब हटाया गया था तो शाहीन को कप्तान बनाया गया था। अब ये एक म्यूजिकल चेयर बन गई है पाकिस्तान में, खुसूसन बिलखुसूस ये वनडे की कप्तानी, T20 की कप्तानी। अब टेस्ट मैचेस में भी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड पे प्रेशर बहुत था कि शान मसूद को तब्दील किया जाए, मगर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने भी अपनी मुस्तकिल मिजाजी जो है उसका मुजाहरा किया था और शान को कप्तान बना के भेजा था। और कप्तान के हिस्से की जो शान मसूद की बाकी कोई बदनामियां थी, वाइट वॉश था, वो भी उन्होंने अपने सर लिया और जिम्मेदारी कबूल करके वो साइड हो गए। अभी तक वो जो मुख्तलिफ सहाफ़ी कह रहे थे कि जी शान मसूद वापस आएंगे और लाहौर पहुँच कर वो पाकिस्तान की टेस्ट टीम की कप्तानी से रिज़ाइन करेंगे, तो अभी तक ऐसा कुछ नहीं हुआ। शान मसूद ने कोई रिज़ाइन नहीं किया और दरअसल इस तरह की खामोशी भी कुछ मानी रखा करती है। तो ये मानी जो है उसके यूं अंदाज़ा किया जा रहा है, कयास आराई की जा रही है कि शायद शान मसूद अभी भी कप्तानी से जो है, या उनको कोई इशारे इस तरह के मिले होंगे कि मियाँ खामोश रहें, थोड़ा सा ये तूफ़ान तनकीद, ये तूफ़ान अंगुश्त नुमाई जो है इसको थोड़ा थमने दें। फिर उसके बाद में जो है वो आपकी जो ख्वाहिश है कि आप लॉर्ड्स में कप्तान बनकर और बालकनी से चेहरा नुमाई करना चाहते हैं, तो उसका मौका भी आपको दिया जाएगा या दिया जा सकता है, तो थोड़ा खामोशी इख्तियार करें। तो बहरहाल अब वेस्ट इंडीज़ के दौरे के लिए
یہ بھی اب ایک کمپین تو شروع ہو گئی ہے سوشل میڈیا کے تھرو. سلمان آغا کا ایک جو گروپ ہے وہ مبینہ طور پر اس نے یہ کمپین شروع کر دی ہے. یا وہ جو بابر اعظم مخالف گروپ ہے اور ایک بہت بڑا میڈیا گروپ ہے, اور یہ ہماری ساحلی پٹی کا تقریباً تمام میڈیا, تمام صحافی اور اسپورٹس صحافی وہ بالخصوص چونکہ بابر اعظم کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑ گئے ہیں, تو صرف یہ بغض بابر میں حب سلمان علی آغا کا مظاہرہ ہو رہا ہے, اور یہ سلمان علی آغا کو سامنے رکھ کر کوشش کی جا رہی ہے کہ بابر اعظم کو پس پشت دھکیل دیا جائے. اور اپنے طور پہ یہ کوشش ہے. آگے تو پردہ غیبت میں کیا ہے وہ تو غیب کا علم جاننے والا رب ہی جانتا ہے. بہر یہ 2 ٹیسٹ میچز جو ہیں ان کے لیے ویسٹ انڈیز کرکٹ بورڈ نے باقاعدہ جو ہے وہ اس کی اناؤنسمنٹ کر دی, جو میں نے گزشتہ شاید کوئی مہینہ بھر پہلے یا 15-20 روز قبل ایک بلاگ کیا تھا. تو اس میں نے جو پورا پاکستان کا چارٹ بتایا تھا, مثال جو باقی ٹیسٹ میچز وغیرہ ہیں اور ون ڈیز ہیں, T20 ہے, تو اس کا میں نے پورا ایک چارٹ آپ کے سامنے پیش کیا تھا, اسکیجول آپ کے سامنے رکھا تھا. تو اس میں نے کہا تھا کہ ابھی ویسٹ انڈیز بورڈ نے اس کا باقاعدہ اعلان نہیں کیا, تو یہ باقاعدہ بھی انہوں نے تمام تفصیلات جو ہے وہ جاری کر دی ہیں. اس کے علاوہ جناب پاکستان کی خواتین کی کرکٹ ٹیم, میں عام طور پہ خواتین کی کرکٹ کا کم ذکر کرتا ہوں اس لیے کہ میں ایک قدامت پسند انسان ہوں اور اتنا گو کہ کٹر مذہبی نہیں ہوں, مگر میں یہ خواتین کے اس طرح سے مردوں کی طرح بے حجابانہ جو ایکٹس ہوتے ہیں میں ان کا مخالف ہوں. اور پھر وہی لوگ کہیں گے کہ جی آپ تو دقیانوسی ہیں, سب جو بھی ہیں, تو میرے دین نے جو چیزیں منع کی ہیں وہ, میرا دین بڑا سائنٹیفک دین ہے, تو جو میرے دین کی باتوں کی مخالفت میں کوئی عمل آتا ہے تو یقیناً میری ناپسندیدگی حاصل رہتی ہے اسے. تو خواتین کی ٹیم جناب ہماری آئرلینڈ میں پہنچی ہے, اور آج وہاں باقاعدہ اس سہ ملکی خواتین کی کرکٹ سیریز جو ہے وہ آغاز ہو رہی ہے. ویسٹ انڈیز اور آئرلینڈ کے مابین میچ کھیلا جا رہا ہے, اور آئندہ روز 29 مئی کو پاکستان کی ٹیم ویسٹ انڈیز کے خلاف میچ کھیلے گی, اور اس کے بعد میں یہ ہر ٹیم نے 4 میچز کھیلنے ایک دوسرے کے خلاف. تو اس کے بعد میں جناب 29 کو ویسٹ انڈیز کے خلاف پاکستان کا پہلا میچ ہوگا, پھر 31 مئی کو آئرلینڈ کے خلاف میزبان کے خلاف کھیلے گی پاکستان کی خواتین کی ٹیم, پھر 3 جون کو ویسٹ انڈیز کے خلاف پاکستان کی خواتین کی کرکٹ ٹیم کھیلے گی, اور 4 جون کو آئرلینڈ کے خلاف وہ اپنا آخری میچ کھیلے گی, لیگ میچ. تو اس طرح سے یہ جو تیاریاں ہیں یہ دراصل جو پھر اس سیریز سے سہ ملکی سیریز سے فارغ ہو کے خواتین کی ٹیم پاکستان کی یہ انگلینڈ چلی جائے گی, انگلینڈ روانہ ہو جائے گی جہاں کہ خواتین کا عالمی کپ ہونے جا رہا ہے. ادھر جناب جو ہمارے ہاں ایک ورسٹ صورتحال ہے, مگر اس کے باوجود ہمارے بڑوں کو اس طرف کرکٹ بورڈ کے ان کی اس طرف کلی توجہ ابھی تک نہیں آئی. لیکن آسٹریلیا میں 2 معاملات, آپ کو یاد ہوگا پچھلے ایشیز سیریز میں دوسرے ٹیسٹ غالباً وہ 2 روز میں ختم ہو گیا تھا, حالانکہ اس میں آسٹریلیا کی جیت ہوئی تھی, لیکن پچ پر بڑی تنقید ہوئی تھی, بڑا اس پر جو ہے شور مچا تھا, پچ کو ناقابل پلے قرار دیا گیا تھا, ان پلیبل قرار دیا گیا تھا, ناقص اور خطرناک قرار دیا گیا تھا. تو اب آسٹریلیا میں باقاعدہ پچز کے حوالے سے اور ان کے ہاں بھی بیٹرز جو ہے وہ ان کی پرفارمنس جو ہے وہ اپ ٹو دا مارک نہیں آ رہی ہے. تو آسٹریلین کرکٹ جو ہے اس میں ایک سراسیمگی, ایک خوف کی فضا آ گئی ہے. پھر یہ بھی ایک خوف ہے انہیں کہ یہ جو موجودہ ہمارے بیٹرز ہیں یہ اب آہستہ آہستہ انہوں نے بھی اپنے کرکٹ کے انجام کی طرف جانا ہے, تو اس کے بعد میں نئی نسل کو کیسے تیار کیا جائے, اب انہیں بیٹرز نظر نہیں آ رہے ہیں. پھر پچز, ان کے جو پچز ہیں عام طور پہ وہ گرین ٹاپ وکٹس ہوتی ہیں, تو اب چونکہ انڈیا جانا ہے انہیں 5 ٹیسٹ میچز کی سیریز کھیلنے کے لیے, وہاں انہیں اسپن کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور دقت ہوتی ہے ان کے بیٹسمینوں کو. تو وہ چاہ رہے ہیں کہ اپنے وطن میں بھی ایسی پچز بنائی جائیں کہ جن پر اسپنرز بھی نئے اسپنرز متعارف ہوں, اور ان کے جو بیٹسمین ہیں ان کو اسپن کے آرٹ کو بھی کھیلنے کی جو ہے وہ تربیت حاصل ہو. ابھی حالانکہ ان کے کوئی اتنے گھمبیر مسائل نہیں ہیں جتنے گھمبیر مسائل کا سامنا پاکستان کی کرکٹ کو ہے,
मगर उनके बड़े सर जोड़कर बैठ रहे हैं और वो जुलाई में और आइंदा माह वो इस हवाले से बैठक करने जा रहे हैं। पूरी जो स्टेट्स हैं उनके नुमाइंदगान वहाँ इकट्ठे होंगे और ऑस्ट्रेलिया को ये जो पिचेस और बैटर्स के मसाइल हैं इनके हवाले से वो सर जोड़ के बैठेंगे और किसी नतीजे पे पहुंचेंगे ताकि उनकी क्रिकेट की बेहतरी के आसार पैदा हों, जो पहले ही बेहतर से बेहतरीन की तरफ जा रहे हैं। और एक हम हैं कि बस एक दूसरे की टांगे खींचने में पूरे हैं और राइट मैन फॉर द राइट जॉब का नारा लगाने वाले वो खुद इस वक्त जो है महसूस हो रहा है कि राइट मैन फॉर द राइट जॉब नहीं है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।